अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उसमें सबसे पहले है पीटीआई का जलसा मनसूख हो गया और मरवत साहब ने एक बड़ा तहलका खेज इंटरव्यू किया, उस पर गुफ्तगू करेंगे। आर्मी की 265वीं कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें क्या फैसले हुए हैं उस पर भी बात करेंगे। अली मीन गंडापुर साहब की धमकियाँ जारी है और खटक साहब को उन्होंने धमकी लगा दी है और खटक साहब के साथ क्या होने वाला है इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और आखिर में एक रिटायर्ड जज का इंटरव्यू आया है, बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है। क्या उन्होंने इंकशाफात किए हैं मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से और प्रीवियस इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, उस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। तो सबसे पहले आते हैं मरवत साहब का। मरवत साहब ने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब जिम्मेदार हैं उनको लान तान करवाने में, उनको बेइज्जत करवाने में। अब उन्होंने आके ये सच बोल दिया। पहले तो वो मुख्तलिफ लीडरशिप को बेवकूफ़ बनाते रहे कि ये लोग हैं इनकी वजह से मैं खान के आगे जलील हो रहा हूँ। अब उन्होंने असल मुद्दे पे बात अब की है और उनकी इस बात पे वजन भी है। वो पांच का जो टोला, जो गैंग ऑफ फाइव, फवाद चौधरी बार बार रो रहे हैं कि ये पांच लोग हैं, असद उमर, उमर यूब, असद कैसर, शिबली फराज, हसन राउफ, ये इमरान खान साहब को बाहर आने नहीं देंगे क्योंकि ये कंप्रोमाइज्ड है। अगर तो ये कंप्रोमाइज्ड है तो फिर इमरान खान साहब इनको उठा के बाहर क्यों नहीं फेंक देते? उठा के बाहर फेंके। इमरान खान साहब को किस चीज़ का डर है? वो क्यों कंप्रोमाइज लोगों को उन्होंने रखा हुआ है? जो कुछ हो रहा है, बरवत साहब की इस बात पे मैं तायद बिल्कुल, मैं उनके साथ खड़ा हूँ कि जो कुछ हो रहा है इस वक्त पार्टी के अंदर, वो इसके जिम्मेदार इमरान खान साहब। जो खिचड़ी पकी हुई है, जो लड़ाइयाँ झगड़े हो रहे हैं, जितनी दड़ेबाजी हुई है, ये इमरान खान साहब ने खुद ही क्रिएट की हुई है ताकि कोई कोई एक बंदा स्टेज को कैप्चर ना करे, कोई एक बंदा कोई उनको अल्टरनेटिव ना बन जाए, कोई एक बंदा उनकी पार्टी को खड़ा ना कर दे और बाद में इमरान खान साहब जब जेल से बाहर आए तो उनको डुगडुग बजा के घर भेज देंगे। आपकी तो अब ज़रूरत ही नहीं, पीटीआई तो माशाल्लाह तरक्की की मनाजिल तय कर रही है। ये इमरान खान साहब की सारी प्लानिंग है। आप उस बंदे को हल्का ना लें, इज़ वेरी क्लेवर। वो बड़ी अच्छी सियासत खेल रहा है। वो ये सब लड़ाई झगड़े फसाद उसने अंदर बैठ के खुद डाले हुए हैं। अगर ये वाकई कंप्रोमाइज होते हैं ना तो इमरान खान इनको एक दिन ना रखे। इमरान खान साहब को किस चीज़ का डर है? तो जेल के अंदर है। और फिर जो जलसा मनसूख हुआ है वो भी एक कहानी अलहदा है। ये सही मैं आपको कह रहा हूँ, ये जो इस वक्त करंट इस्टेब्लिशमेंट इस है, जो करंट लीडरशिप है पीटीआई की, ये सही मैच डाला हुआ है इन्होंने। उधर से इंतजामिया ने इनका जलसा मनसूख किया, इन्होंने कहा जलसा कैंसिल, तो कैंसिल हो गया भाई। तू बोल कैंसिल, जलसा कैंसिल, ये हुआ। आप इंतजामिया कब आपको इजाज़त देती है भी जलसों की? आपने तो हेजिटेशन करनी करनी है। आपके पास लोग थे, सड़कों पे आए थे, पेशावर से आप बसें भर भर के अगर लेके आए थे तो सड़कों पे कर देते जलसा। आप पेशावर अटक पे पंजाब की हदूद में आने से पहले कर देते जलसा आप। मुझे याद है मुल्तान में मरीम नवाज ने जलसा रखना था, उसमें आसफा भुट्टो भी थी शायद। तो उन्होंने पीटीआई की इंतजामिया ने ग्राउंड में पानी जोन सा छोड़ दिया, लेकिन वो उन्होंने सड़क पर जलसा किया। एहतजाजी जलसे ऐसे ही होते हैं, वो कभी भी हुकूमतों की मर्जी से नहीं होते। एनओसी मिले ना मिले, अवाम निकल आए सड़कों पे, जलसा हो जाता है आपका। आपकी अवाम निकली हुई थी तो आप जलसा कर देते। आपने शोर तो इतना मचाया हुआ था, पेशावर में आपकी धमकियां चल रही थी इतनी कि हम छोड़ेंगे नहीं, हम आ रहे हैं, हम देखना, हमें कोई रोक नहीं सकता। असद कैसर साहब की भी बड़ी गिदड़ बप्तियां थी, जी अब हमने छोड़ना नहीं है, हमें कोई रोक नहीं सकता, ये हमारा भी मुल्क है। अब आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बैठ गए कि जी इमरान खान साहब ने कहा है कि जलसा कैंसिल, तो भाई कैंसिल। और यही हो रहा है इस मुल्क के साथ मजाक। इमरान खान साहब चाहते ही नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई हो। अगर वो चाहते होते तो इन लोगों को कहें कि आप निकलें बाहर। इसीलिए अली मीन गंडापुर साहब बार बार कह रहे हैं कि मैं खान की कॉल का वेट करूंगा और जब खान मुझे कहेगा तो मैं फिर बाहर आऊँगा। अब अली मीन गंडापुर साहब की तकरीर पर आते हैं, जो उन्होंने उत्तम मचाई हुई है। ये सब बेवकूफ़ बना रहे हैं पाकिस्तान की तमाम जो इनके वोटर सपोर्टर हैं या बाहर बैठे हैं उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। अली अमीन गंडापुर जलसों में बड़ी
गालियां देगा, लान तान करेगा, मैं चढ़ दौड़ूंगा, परवेज खटक तुमने अगर गवाही दी तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अब परवेज खटक का क्या स्टोरी है इसके पीछे जो उसको वो ललकार रहे हैं? 190 मिलियन केस में जो कैबिनेट में आया था, उसमें इन परवेज खटक साहब को बुलाया गया नैब की तरफ से, और वो हो सकता है जो कहा जा रहा है कि परवेज खटक साहब मादावा माफ गवाह बन जाएंगे। उस पर ये उसको धमकियां दे रहे हैं कि तुम्हें हम केपी में रहने नहीं देंगे, तुम्हारा जीना आराम कर देंगे। वो परवेज खटक रहता ही इस्लामाबाद है, और आप खुद इस्लामाबाद में होते हैं, आप केपी में कहाँ होते हैं? तो बहरहाल ये अब परवेज खटक साहब, वो बेचारा आगे ही कमज़ोर सा बंदा, उसको धमकियां लगा रहे हैं मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और अब तुम्हें केपी की आवाम नहीं छोड़ेगी, और मैं इस्लामाबाद पर चढ़ दौड़ूंगा, मैं सबसे पहले गोली खाऊंगा, आप लोग मेरे पीछे। ये इश्तियाल दिला रहे हैं, बड़ी इश्तियाल अगेंस्ट तकरीर कर रहे हैं, लोगों को प्रवोक कर रहे हैं कि अब हमने खान को मतलब जेल से निकाल के ले आना। भाई अली अमीन गंडापुर साहब, आप खुद, आपको भी पता है, आपकी कल SIFC की मीटिंग आ जाएगी, आप उधर बैठे होंगे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के सामने बैठे होंगे, आपकी ज़ुबान नहीं खुलेगी। आप उसी वज़ीर आज़म के पास जाके मिलते हैं, उसी के वज़ीर मोहसिन नकवी, अवैस लगारी से आप मीटिंगें करते हैं, और फिर इमरान खान साहब भी मीटिंग करते हैं। फिर ब्रिज का किरदार इमरान खान साहब दरअसल चाहता है जो चैनल ब्रेक हुआ है वो किसी तरह खुले, लान तान इनकी जारी रहेगी, और ये जो सोशल मीडिया पे भी लगे रहते हैं, और वली में इनकी तकरीरें भी जारी रहेंगी, असद कैसर, उमर यूब भी भोंगते रहेंगे। लेकिन होना वही है, जब इमरान खान कहेगा कि अब आपने 9 मई करना है, तो फिर इनको लितर पड़ेंगे और ये अंदर होंगे और ये पार्टी बैन होगी। जब तक ये होश से लड़ रहे हैं, क्योंकि अब वो जेल के अंदर बैठा है। पहले वो जेल के अंदर नहीं था तो इसके हवास और थे, वो हवा और घोड़ों पे ये सवार था। अब ये जेल के अंदर है, अब ये सोच समझ के करेगा जो प्लानिंग करेगा। जो तलात आ रही हैं, इमरान खान साहब बड़े प्लानिंग से चल रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि चैनल जो ब्रेक हुआ है वो किसी तरह ओपन हो, वो यही प्रेशर डालेंगे। जब जब इनकी मर्जी होगी इस्टेब्लिशमेंट की, हाँ होगी तो ये करेंगे, नहीं होगी तो ये इनकार कर देंगे, हेजिटेशन नहीं करेंगे, लड़ाई नहीं करेंगे। अब ये इनको चाहिए था ये जलसा करते, ये आते मैदान में कहते भी हमने जलसा करना, आप जाएं बाढ़ में, हम सड़क पे खड़े होकर करेंगे, पुरअमन करेंगे, लेकिन हम करेंगे। अब मामला ये है कि इमरान खान साहब नहीं चाहते कि इस वक्त कोई इस तरह का कांड हो और उनके लिए जेल के अंदर मुश्किलात और बढ़ जाए। और इनके 2-3 अफसर चेंज हो गए हैं इर्द गिर्द प्रोटोकॉल के, तो इनको समझ लग गई है, तो इनके साथ जेल में मुश्किलात ना बढ़े, इसीलिए ये तमाम पार्टी कंप्रोमाइज्ड है। अभी ये 265वीं आर्मी कॉन्फ्रेंस हुई है, आज की जो तीसरी खबर मैंने शेयर करनी है, उसमें 2 चीज़ें डिस्कस हुई हैं। एक तो ऑपरेशन अज़्म पाकिस्तान होना ही होना है, इस्तेकाम पाकिस्तान, इस पे उन्होंने ज़ीरो टॉलरेंस। दूसरा डिजिटल टेररिज्म का फिर उन्होंने जिक्र कर दिया कि जो लोग कर रहे हैं सोशल मीडिया पे बैठ के, हमने उनको छोड़ना नहीं, उनको पकड़ना। अजहर मशमानी जो यूके में है, उसका कौन बैन हुआ, उसके भाई का अभी तक पता नहीं, लापता। मैं इसकी कंडेम करता हूँ, जितने भी लापता अफराद हैं, मैं इसको सपोर्ट नहीं कभी भी करता, ये इलीगल है। अगर आपने कुछ जुर्म किया है आपको अदालत में पेश करना चाहिए, लेकिन इन लोगों ने भी तो हद मचाई हुई है ना, ये भी तो बाज नहीं ना आते, ये भी हकीकी आज़ादी बाहर बैठ के इन्होंने ले के छोड़नी है, वहाँ पे बैठ के तो लान तान करते हैं। पाकिस्तान आके ग्राउंड रियलिटीज़ में इनमें से एक बंदा नहीं बोलेगा, इनका भी वही हाल होगा जो इस वक्त बैठे हैं, जो बाहर बैठ के ये शहबाज गिल जैसे लोग, मुइज़ पीरज़ादा बड़ा प्रवोक करते हैं जी, वहाँ पे आप कुछ नहीं कर रहे हैं, बाहर निकलो, ये करो। आप भी पाकिस्तान जाएंगे, आपका भी यही हाल होगा, आप भी इसी तरह बैठे होंगे और इसी तरह की पॉलिसी आपकी भी होगी। इज़ नो ईजी। पाकिस्तान को के अंदर बैठ के आप इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इस तरह बात नहीं कर सकते जिस तरह आप बाहर कर सकते हैं। बहरहाल 265वीं कॉन्फ्रेंस में ये फैसला हुआ, तमाम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी वज़ीर आज़म की सदारत में, उसमें आर्मी की भी होगी, PTI की भी होगी, सब ने शिरकत करनी है, कोई बंदा पीछे नहीं होगा। इसको कहते हैं पावर। आप यहाँ तो इनकार कर दें, आप मुतालबात रखें, पहले तो आपने इनकार किया कि हमने होने नहीं देना, हमें पता ही नहीं, वो इस्तेकाम पाकिस्तान मुझे पता ही नहीं था ये ऑपरेशन है। अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं जिक्र ज़रूर हुआ, मुझे पता ही नहीं ये ऑपरेशन करने जा रहे हैं।
تو اب ان کے مطالبات بھی آئیں گے، تحفظات بھی آئیں گے، لیکن ایٹ دی اینڈ یہ مان لیں گے، جو اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے وہ اس پر یہ انڈوز کریں گے۔ تو کسی بھی بندے کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کا آپ اس وقت کہہ نہیں سکتے، یہ سب کمپرومائزڈ ہیں، یہ سب آرمی کے پیچھے نیت باندھ کے کھڑے ہیں، نماد نیتی ہوئی ہے انہوں نے، کوئی بندہ ان سے علیحدہ نہیں ہے۔ اور عمران خان وہ اس وقت چاہتا ہی نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ اس کا خراب ہو، وہ چاہتا ہے کوئی برج بنے اور میری کوئی بات ہو، میں کسی طرح باہر آؤں، اس کو کسی پالیسی سے اختلاف نہیں ہے، وہ صرف آرمی کو تنگ کر رہا ہے۔ اب فرد واحد کی باتیں ہو گئی ہیں، ہم آرمی کو نہیں کچھ کہتے، ہم فرد واحد کا ذکر کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ یہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا، یہ ان کی طبیعت صاف ہو جائے گی، جب ان کو تھوڑا بہت ریلیف نہ ملا تو یہ آہستہ آہستہ ان کی طبیعت صاف ہو جائے گی، یہ ایک دم لائن پر آ جائیں گے، پاکستان زندہ باد کہہ دیں گے۔ اس میں کوئی یہ ان کے پاس علاج ہے، یہ 75 سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں۔ ادھر بڑے بڑے لیڈر آئے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب جیسے لیڈر آئے، ان کو انہوں نے کچھ نہ، عمران خان تو کوئی شاہی کوئی نہیں ہے، یہ امت مسلمہ کا لیڈر بنا ہوا ہے۔ امت مسلمہ کا لیڈر اس طرح کے ہوتے ہیں، ان کے اوپر الزامات کے ہیں، کس کس قسم کے الزامات ہیں، نجائز بیٹی کے، اور پھر جس طرح کے کرپشن کے الزامات، گھڑی بیچنے کے الزامات، 190 ملین پاؤنڈ کا قادر ٹرسٹ، یہ اس طرح کے الزامات ہوتے ہیں امت مسلمہ کے لیڈران پر۔ آج کی جو آخری خبر ہے وہ ہے جسٹس شاہد جمیل، جو لاہور ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج ہیں، انہوں نے اعزاز سعید صاحب کو ایک انٹرویو دیا، اس میں جو 3-4 امپورٹنٹ چیزیں ہیں نا، میں اس کو صرف ہائی لائٹ کروں گا۔ اس میں انہوں نے جو بٹی صاحب جو چیف جسٹس رہے ہیں، اور ان کا دماد افضل شاہی صاحب ہوتے تھے، کوئی پی ٹی آئی کے دور میں آپ کو یاد ہوگا وہ وزیر تھے، اسی لیے عمران خان صاحب بنی گالہ کو چھوڑ کے زمان پارک میں جا کے روح پوش ہو گئے تھے، اور ادھر سے فیصلے ہوتے تھے، پوری لاہور ہائی کورٹ سپورٹ کرتی تھی۔ پھر انہوں نے ایک ڈنر کا ذکر کیا کہ افضل شاہی کے گھر ہوا، 25 ججز نے اس ڈنر میں شرکت کی۔ تو کیا یہ مس کنڈکٹ نہیں ہے؟ یہ کہاں ہے اس وقت؟ یہ جو کہتے ہیں ججز کی شکایتیں لگائیں ہم تو اس پہ عمل درآمد ہوگا، سپریم جوڈیشل کاؤنسل کدھر ہے؟ اس پر ایکشن کب ہوگا؟ 25 جج ایک سیاسی وزیر کے گھر جا کے دعوتیں کھا رہے ہیں، اس چیز کی تصدیق ہو گئی ہے، یہ پہلے باتیں چلی ہیں یہ۔ اور پھر جس طرح امیر بھٹی صاحب عمران خان صاحب کو ضمانتیں دیتے رہے ہیں، یہ ان کے فیصلے اب نکال لیں، اسی لیے عمران خان صاحب شیر بنے ہوئے تھے، افضل شاہی کا سکہ چلتا تھا، عمران خان صاحب مرشد بنے ہوئے تھے، کوئی ان کو ہاتھ لگانے والا نہیں تھا لاہور میں۔ ایس پیز جاتے تھے ان کو آرڈر ہی نہیں ریسیو کرتے تھے، ان کی دادا گیری چلتی تھی، افضل شاہی کا سسر تھا، سارا کچھ ان کے انڈر تھا۔ پھر دوسرا انہوں نے انکشاف کیا کہ جو نقوی علی باقر نجوی صاحب ہیں، جو وہ اسٹیبلشمنٹ کے زیر اثر تھے، پریویس اسٹیبلشمنٹ کے زیر اثر تھے، کرنٹ کے نہیں ہیں، کیونکہ کرنٹ جو ان کے ڈیسیجن آئے ہیں وہ خلاف ہیں کرنٹ کے حساب سے۔ انہوں نے آر ایس کو اڑا دیا، پھر اس کے بعد ان کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئی سپریم کورٹ میں۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ ان کے رابطے وہ نہیں، اگر اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے تو اس وقت بیٹھے ہوتے، وہ بھی انجوائمنٹ کر رہے ہوتے۔ پھر ایک اور امپورٹنٹ بات انہوں نے کی مظاہر علی نقوی صاحب کے حوالے سے، کہ ان کو مس کنڈکٹ کے تحت نکال دیا گیا، ان کو اڑا دیا گیا، لیکن ان کے اوپر ریفرنس نہیں بنا۔ یہ بھی ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ اگر آپ مس کنڈکٹ آپ کے اوپر آیا ہے تو آپ کو انکوائری کال کرنی چاہیے تھی، کوئی ایف آئی اے، کوئی ایف بی آر، کوئی نیب، سیاستدان کے اوپر تو کیس بن جاتا ہے، اپنی آمدن سے زائد اثاثوں کا ہی کوئی کیس ڈال دیتے کہ آپ کے جج صاحب آپ کے اثاثے زیادہ نکل آئے ہیں، تو آپ اس کا ذرا انکوائری کروا لیں، دیکھ لیتے ہیں، اگر اس میں آپ کلیئر ہوئے تو ٹھیک ہے۔ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ان کو نکال دیا، لیکن کوئی ریفرنس کوئی نہیں بنا، کوئی کیس کوئی نہیں بنا، آرام سے وہ کیس تھا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کدھر ہے؟ پھر ایک جج جو جہانگیری صاحب ہیں، ان کی ڈگری جعلی نکل آئی ہے۔ اب وہ اسلامیہ کراچی سے انہوں نے جو ٹرانسکرپٹ دی ہوئی ہے، اس میں وہ کہتے ہیں اس ٹینیور میں ہمارے پاس اس نام کی انرولمنٹ ہی کوئی نہیں ہے،
تو اس کا مطلب ہے ڈگری جعلی ہے. وہ ڈاکومنٹ اس کالج نے ڈاکومنٹ میرے پاس آیا ہوا ہے، کالج کی طرف سے ڈاکومنٹ انہوں نے باقاعدہ سائن کر کے دیا کہ جہانگیری صاحب نے لاء کیا ہی نہیں ہے ادھر سے. اور یہ وہی جج ہے جو 6 لوگوں میں شامل تھا جو کہتا تھا اسٹیبلشمنٹ کا میرے اوپر بڑا پریشر ہے اور میرے گھر میں کیمرے لگے ہوئے. ان جج کی ڈگری یہ فیصلے کر رہے ہیں لوگوں کے. اب یہ فیصلہ سپریم ڈویژن کونسل میں جانا چاہیے. تو کافی ججز کے اوپر اب تلوار لٹک رہی ہے، یہ تاریں ہل رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون کون اس زمرے میں آتا ہے، کون کون اپنے آپ کو بچا پاتا ہے. آنے نیکسٹ ویک بڑی 2 امپورٹنٹ ہیئرنگ ہے، ایک مخصوص نشستوں کے حوالے سے ہے اور ایک جو آرمی کی عدالتوں کا جو ٹرائل کورٹ ہے وہ ہونا چاہیے. آرمی کی عدالتیں اس میں سزا دے سکتی ہیں یا نہیں، آرمی کی جو عدالتیں اس کے حوالے سے ایک ہیئرنگ ہے. تو یہ بڑے امپورٹنٹ نیکسٹ ویک ہوگا. اب دیکھنا یہ کہ عدالتیں کس طرف جاتی ہیں. یہ 2 فیصلے بڑے امپورٹنٹ آنے والے ہیں. لیکن اس جج کا بھی سپریم ڈویژن کونسل میں جانی چاہیے. ایک شکایت چلی گئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ سپریم ڈویژن کونسل اس کو کیسے لیتی ہے. میرے خیال میں انکوائری ہونی چاہیے، اور اگر تو جج صاحب کی ڈگری جعلی ہے تو ان کو سزا بھی ہونی چاہیے، اور ان کے جتنے فیصلے ہیں وہ کلندم ہونے چاہیے. دوبارہ ان کو ریویو کرنا چاہیے کہ انہوں نے کس طرح یہ فیصلے دیے. اس ملک کی عدالتوں کا یہ حال ہے، اور یہ ٹکر لے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے. اپنے پلے ہے کچھ نہیں. 25 جج ایک سیاسی محفلوں میں چلے جاتے ہیں، پھر پوری لاہور ہائی کورٹ سیاستدان ایک جج کے ولیمے میں تھے اور اتنی سلامی اس میں ہوئی، اربوں کی سلامی ہوئی. جناب خواجہ اسی صاحب اس کے گواہ ہیں کہ بیگ بھر بھر کے سلامیوں کے جا رہے تھے. یہ لاہور ہائی کورٹ کا جج ہے، سیاستدان آئے ہوئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ آئے ہوئے ہیں اور پولیٹیشینز آئے ہوئے ہیں. بھائی لاہور ہائی کورٹ کے جج کا سیاستدانوں سے کیا تعلق ہے؟ اگر آپ واقعی ٹھیک ہیں تو آپ تعلق کیوں بھی رکھتے ہیں؟ آپ پھر سیاسی خود مداخلت کرتے ہیں اور بعد میں روتے ہیں کہ سیاسی مداخلت ہو رہی ہے. جج کے کنڈکٹ میں یہ چیزیں آتی ہیں. سپریم جوڈیشل کونسل کو ججز کے کنڈکٹ پہ بھی بات کرنی چاہیے نا. آپ لوگوں کا اپنا کنڈکٹ کیا ہے؟ آپ کس طرح انصاف دیں گے؟ آپ پہلے اپنی بات کریں، پھر لوگوں کو انصاف دینے کی بات کریں. اپنے اندر انصاف پہلے لے کے آئیں، اپنی زندگی میں انصاف لے کے اپنی زندگیوں کو ٹھیک کریں، پھر لوگوں کی زندگیوں پہ آپ سوال اٹھائیں. آپ خود سے سیاست کے اندر گھستے ہیں اور پھر بعد میں کہتے ہیں جی ہمارے پہ پریشر آ رہا ہے، سیاسی اثر و رسوخ یوز کیا جا رہا ہے. تو یہ چیزیں تبھی ٹھیک ہوں گی جب انصاف کرنے والے ججز کا کنڈکٹ بھی ٹھیک ہوگا، تبھی انصاف جو انصاف وہ ہوتا وہ بھی نظر آئے گا. جج خود پاک صاف ہوگا تو وہ فیصلے بھی پاک صاف ہی کرے گا. تو یہ تھا آج کا سیاست نامہ. اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیا کریں. بہت شکریہ.